अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शिराज निसार। आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान की एक ऐसी होनहार बच्ची की जिसने 9 साल की उम्र में ना सिर्फ अपने माँ बाप का सर फख्र से बुलंद कर दिया बल्कि पूरे पाकिस्तान का नाम रोशन किया। और बिल गेट ने, जो माइक्रोसॉफ्ट का मालिक है, उसने यूनाइटेड स्टेट में उसको दावत दी और वो अमेरिका गई। हम बात कर रहे हैं अरफा करीम की, जो 9 साल की उम्र में दुनिया में सबसे पहली माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल बन चुकी थी। उसके वालिदैन हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे जानते हैं कि गो अरफा करीम अब इस दुनिया में नहीं रही और 16 साल की उम्र में वो इस दुनिया से पर्दा कर गई, लेकिन आज भी उसके वालिदैन उसका मिशन जो है उसको जारी रखे हुए हैं। हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसील से बात करते हैं। अरफा करीम वो नाम है जिसने पाकिस्तान का ही नहीं दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम रोशन किया। उसके वालिदैन हमारे साथ मौजूद हैं। वो क्या सोचती थी इस छोटी उम्र में, वालिदैन के लिए और स्टूडेंट्स के लिए ख़ासकर उसके क्या अम्बिशन थे, उनके वालिदैन से जानते हैं। जी, थैंक यू वेरी मच। आज ये पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन की तरफ से और मौजू था बेसिकली लर्निंग, टीचिंग, टीचर ट्रेनिंग, तो हमने भी उसमें पार्टिसिपेट किया। तो अरफा का भी ये एक मिशन था जो हम अभी अरफा करीम फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म पे परसू कर रहे हैं कि हर बच्चा जो है वो अपने अंदर एक पूरा सॉफ्टवेयर रखता है और वो बहुत ज़्यादा उसकी यूनिकनेस होती है। कोशिश ये है कि हम उसको आइडेंटिफाई करें और उसको उसके लोकल जो कस्टमाइज्ड एनवायरनमेंट्स हैं, उसकी अपनी ज़ुबान है, उसका अपना तरीक़ेकार है, उसमें उसको असेस भी करें और उसको सपोर्ट भी करें, जिससे जो 2-3 करोड़ बच्चे स्कूल से बाहर हैं या और 2-3 करोड़ ऐसे हैं जो कि मार्जिनलाइज्ड हैं, सरकारी स्कूलों में हैं, मैट्रिक के बाद बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं या सरकारी नौकरी के हसूल की कोशिश करते हैं, अगर उनके लिए भी क्वालिटी जो टीचिंग है या क्वालिटी पेरेंटिंग है माँ बाप से, और जो अर्ली प्राइमरी एजुकेशन के जो टीचर्स हैं, तो उसमें हम सॉफ्टवेयर और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ला रहे हैं, जो अरफा का विज़न था। और सरकार के साथ और इस तरह के जो भी इनिशिएटिव्स हैं उन सबको एक जगह पे इकट्ठे होकर, ताकि अपने अपने जगह सेगमेंटेटेड कोशिश करने से कोशिश है कि एक इज्तमाही कोशिश हो और हम अपने बच्चे को बदल सकें, क्योंकि बच्चा बदलेगा तो कौम बदलेगी। अच्छा कर्नल साहब, जहाँ तक हमें पता चला है कि वो ये सोचती थी कि जो रूरल एरिया, ख़ासकर जो गांव के बच्चे हैं, उनको भी इस लेवल पे लाया जाए कि वो पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकें। उनको भी नहीं, उनको ही, क्योंकि वही एक जो ब्रैकेट है मेन मिडिल और लोअर मिडिल क्लास, वो शहरों के अंडर सर्व्ड या देहातों, क्योंकि ये भी वही हैं जो देहात से आके आबाद हुए। तो वो कहती थी बाबा इन बच्चों को, ये हमसे शहरों से या पैम्पर्ड बच्चों से ज़्यादा तगड़े हैं, इनका हार्डवेयर के स्पेक्स ज़्यादा हैं, ये गर्मी सर्दी बर्दाश्त करते हैं, ये दरख्त के नीचे बैठ के भी पढ़ सकते हैं। तो इस वजह से उनके लिए हमें पेडागोजिकल स्ट्रेटजीज़ या जो वो टूल्स हैं जिससे हम लर्निंग, तो वो ज़रूरी नहीं अंग्रेज़ी है या वो हाई एंड स्कूल्स हैं, अगर उनको डे टू डे एग्जांपल्स और उनकी जो बेहतरीन ज़िंदगी है उसमें कैसे उस इल्म का इस्तेमाल है, जिसको अब हम एंटरप्रेन्योरशिप कह रहे हैं या जिसको हम कहते हैं कि उस तालीम का इस्तेमाल करके वो अपनी ज़िंदगी में और कौम की ज़िंदगी में कैसे बेहतरी ला सकते हैं, और उसका डिजिटल सलूशन अरफा के पास था, जो वो पूरे पाकिस्तान के लिए सॉफ्टवेयर, टीचर सॉफ्टवेयर, वो अब हम उसकी अपनी ज़ुबान में और अपनी शक्ल में जो है वो एक सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, जाके जो बच्चा उससे पूछे कि टीचर अरफा मुझे ये बताओ, तो उसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, चैट जीपीटी, गूगल और सारी चीज़ों से लिंक किया हो, उनकी अपनी ज़ुबान में लिंक किया हो, ताकि कोई ये ना कह सके कि मुझे इस बात का पता नहीं है। वो उसके मोबाइल में, उसके छोटे टैबलेट में, उसके पास हर जगह पे पहुँचे। और जब से सोलर आया है, अभी हर गांव में हर दरख्त के नीचे हम वो स्मार्ट ऐप सोलर की मदद से और 4G 5G आने वाला है उसकी मदद से हम हर बच्चे तक, एक जो अरफा का ख्वाब था कि मैं हॉलीवुड और जो हार्वर्ड लेवल का स्टैंडर्ड है वो टॉलीवुड तक ले आऊँगी, एक दरख्त के नीचे बैठ के भी बच्चा वही चीज़ हासिल कर सके। ये बहुत ही अहम बात है कि हॉलीवुड का जो सिस्टम है वो मैं टॉलीवुड, दरख्त के नीचे बैठने वाला जो बच्चा है, जो गांव का बच्चा है, उसके लिए सोचती थी इतनी छोटी उम्र में। उसकी वालदा भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि वो आज अरफा के ना होने के बावजूद कैसा महसूस कर रही हैं जब दुनिया भर में उसका नाम लिया जाता है। जी, थैंक यू वेरी मच। सबसे पहली बात तो मैं ये कहूँगी कि अरफा गई नहीं है, अरफा मेरे साथ है। और उसका सबूत ये है कि हम जो भी काम करते हैं, सुबह उठते हैं तो पहले नाम यही होता है कि अच्छा अरफा करीम फाउंडेशन का ये काम, पेपर्स पे उसके नाम लिखे हुए हैं, एड्रेसेस उसके नाम के हैं, मिशन उसका है, लेगेसी उसकी है, हम तो सिर्फ कैरी कर रहे हैं।
اور عرفہ کا ویژن 2005 میں بات کروں تو تب اس نے جب آئی ٹی کا کسی کو پتہ نہیں تھا تو اس نے اس وقت کہا تھا کہ آئندہ 10 سالوں میں جو ایجوکیشن کی ڈیفینیشن ہے چینج ہونے جا رہی ہے، وہ بچے وہ لوگ جو آئی ٹی جانتے ہوں گے پڑھے لکھے تصور ہوں گے، اور جو آئی ٹی نہیں جانتے ہوں گے وہ پڑھے لکھے ہی تصور نہیں ہوں گے۔ اور آج میں نے پھر وہ 10 سال 15 سال میں دیکھا اور میں حیران ہوئی کہ اس بچی کو اس وقت بھی پتہ تھا یہ چیز۔ تو ڈیفینیٹلی عرفہ کریم فاؤنڈیشن بچوں کے لیے کام کر رہی ہے۔ بیٹیاں میرے لیے ساری بیٹیاں عرفہ کی طرح ہیں، اور مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ ان کی آنکھوں میں وہ چمک دیکھ کے کہ یہ کر سکتی ہیں۔ ان کو صرف کانفیڈنس کی ضرورت ہے، ان کو صرف گائیڈنس کی ضرورت ہے، ان کو صرف پیرنٹنگ کی ضرورت ہے۔ مدرس سمپل ہیں، نہیں بتا پاتی۔ یہاں پہ آج میں سن رہی تھی تو میں نے ان کو مشورہ دیا کہ پیرنٹنگ بھی اپنے کریکلم کا حصہ بنائیں، ماؤں کو سکھائیں جس طریقے سے انہوں نے بچیوں کو تیار کرنا ہے، بچوں کو تیار کرنا ہے۔ اگر آپ کے پاس ایک اچھی ماں ہوگی تو وہ آپ کو بہترین انسان بنا کے دے سکتی ہے بچے کو۔ تو اس کے لیے ہم لوگ عرفہ کریم فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے آفر کرتے ہیں، اور ہم کلیبریشن کے لیے تیار ہیں۔ گورنمنٹ ہمارے ساتھ ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم سب مل کے کام کریں، کیونکہ عرفہ کا نام پازیٹیوٹی کا نام ہے، محبت کا نام ہے۔ پچھلے دنوں میں بنگلہ دیش میں وہ بیڈمنٹن ٹورنامنٹ ہوا ہے، عرفہ میموریل بیڈمنٹن ٹورنامنٹ۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہمیشہ ایسے کروائیں گے۔ چٹاگانگ میں بنگلہ دیش میں عرفہ کے نام کا سکول ہے، اور وہ محبت اور امن کا پیغام دیتی ہے۔ اور ہم بھی ایز پیرنٹ ہر جگہ پہ یہی پیغام دیتے ہیں کہ اگر امن ہے، سکون ہے، تو ہم سب ایک ہیں۔ اس پرچم کے سائے تلے بھی اور اس دنیا میں بھی اس نے باؤنڈری نہیں رکھی۔ ڈیجیکون ویلی پاکستان کو ڈیجیٹل بنانا ہے، اس بارے میں ہمیشہ بات کی، اور ہم تھوڑے چھوٹے سے بیبی سٹیپ لے کے چل رہے ہیں۔ لیکن کیا ہی اچھا ہو کہ ہم سارے مل کے یہی کام کریں۔ میں چاہتی ہوں کہ جو پاکستان کی یوتھ ہے اس کو آن کرے، پاکستان کی یوتھ آگے بڑھے، بچیاں آگے بڑھیں، آئیں ہمارے پاس۔ عرفہ کریم فاؤنڈیشن کا پلیٹ فارم بچیوں کا، یوتھ کا پلیٹ فارم ہے۔ وہ نام روشن کریں، وہ اس کی لیگیسی کو کیری کریں، وہ جو خواب اس نے دیکھے تو اس کو پورا کریں۔ میں ان سارے بچوں کو اور ساری ماؤں کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ عرفہ ان کی بیٹی تھی اور ان بچوں کی بہن تھی۔ اپنی بہن کا اور اپنا فرض ادا کریں، اور اس وطن کی مٹی جس نے ہمیں اتنی بڑی پہچان دی، بیکاز عرفہ ہمیشہ کہتی تھی کہ میں جہاں جاتی ہوں یہ نہیں کہتی کہ میں لاہور سے ہوں، میں کراچی سے ہوں، میں فیصل آباد سے ہوں، میں یہ کہتی ہوں آئی ایم فرام پاکستان۔ تو جب ہم ایک ہیں ساری دنیا کے سامنے تو یہ ہم شو کیوں نہیں کر سکتے، ہمیں ڈیمونسٹریٹ کرنا پڑے گا۔ کرنل صاحب، لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، جب بل گیٹ نے اس کو دعوت دی تو کیسی فیلنگ تھی آپ کی؟ نیچرلی میرے لیے سب سے پہلے یہ تھا کہ یہ ممکن کیسے ہوگا ایڈمنسٹریٹیولی، کیونکہ میں افریقہ میں تھا، وہ ملتان میں تھی، اور اس نے خود ہی اس کو مینیج کیا، خود ہی جا کے ویزا لیا ایک دن میں، خود ہی مجھے بتایا کہ کیسے ویزا ملنا ہے، اور بس بھاگم دوڑم ہم دونوں باپ بیٹی، میں افریقہ سے آیا، کانگو میں یو این مشن پہ تھا، وہ آئی اور ہم بیٹھ کے چلے گئے، اور راستے میں وہ اس نے کوئی کچھ لکھا، کوئی ایک پوئم، وہ اس نے پریزنٹ کی اس کو۔ وہ 2-3 دن اس نے وہاں پہ پورے امریکہ کو اور پورے سلیکان ویلی کو اس نے حیران کیا، اور پھر دنیا، پاکستان نے بھی پھر مان لیا، کیونکہ ہمیں آپ کو پتہ ہے ہم مانتے ہیں جب کوئی فوراً سند آتی ہے۔ تو اس کے بعد پھر اس کا ایک سیلیبریٹی سٹیٹس اور اس کو مینیج کرنا، تو بہت فرق اس کی زندگی میں آ گیا، لیکن وہ گراؤنڈ ٹو ارتھ رہی، اور اس کی جو اوور آل خواہش تھی وہ یہ نہیں تھی کہ میں نے کیا بننا ہے، وہ یہ تھی کہ میں نے اپنے ملک کے لیے کیا کرنا ہے۔ یہ بہت ہی اہم بات ہے، یہ دنیا کے ہر بچے کے لیے، ہر ماں باپ کے لیے یہ ایک پیغام ہے، ایک اس ننھی بچی کا جس نے پاکستان کا نہیں دنیا بھر میں اپنے ماں باپ کا بھی اور پاکستان کا نام روشن کیا ہے۔ عرفہ کریم، جس کے نام سے آج ٹورنامنٹ ہو رہے ہیں، عرفہ کریم ٹاور بنایا گیا ہے، اور وہ آئی ٹی کی اتنی اسپیشلسٹ تھی کہ بل گیٹ نے اسے دعوت دی، اسے بلوایا، آج اس کے والدین کو اس پر فخر ہے، اور یہ پیغام بھی ہے کہ دنیا کا ہر بچہ اگر چاہے تو وہ اسی طرح جو ہے وہ اپنے ماں باپ کو اور پاکستان کا نام روشن کر سکتا ہے۔ ناظرین، آپ نے سنی عرفہ کریم کے پیرنٹس کی بات، وہ آج بھی اس کے مشن کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ 16 سال کی عمر میں 12 سال قبل عرفہ کریم اس دنیا سے پردہ ضرور کر گئی، لیکن وہ آج بھی لوگوں کے دلوں میں، ان کے افکار میں زندہ ہے۔ چند ہفتے قبل بنگلہ دیش میں اس کے نام کا ٹورنامنٹ کروایا گیا، جبکہ لاہور میں عرفہ کریم ٹاور بنایا گیا ہے۔ یہ ان تمام طالب علموں کے لیے پیغام ہے کہ اگر انسان کچھ کرنا چاہے تو وہ اپنے ہاتھ کی لکیریں بھی بدل سکتا ہے۔ When men want to do something with their passion, with their concentration, he can even change the line of their hand۔ مجھے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔